الله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، وفي رواية: فمن رغب عن سنتي فليس مني. अब्दुल्ला साहब हैं मुमताज़ अली वल अब्दुल लतीफ़, और दुल्हन है मुसम्मात कुलसूम बिन्त गुलाम रसूल। हक मेहर है 5 तोले चांदी ज़ेवरात की सूरत में। मुमताज़ अली वल अब्दुल लतीफ़ साहब, मैं आपका निकाह मुसम्मात कुलसूम बीवी वल्द गुलाम रसूल से 5 तोले चांदी ज़ेवरात की सूरत में बाइवज़ हक महर के मैं आपका निकाह मुसम्मात कुलसूम बीवी वल्द गुलाम रसूल से करता हूँ। आपको कबूल है? ऊँची आवाज़ से अल्हम्दुलिल्लाह। दुआ कर लें जी, कबूलियत का वक्त है, सब लोग दुआ कर लें। और जिन जिन को रिश्तों में तंगी है या परेशानी है वो खुसूसी तौर पर दुआ करें। इस निकाह के इस बाबरकत तकरीब के सब के अल्लाह पाक सब के जो है वो मामलात आसान फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व हबीबिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना या मौलाना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम वाग़फिर लना वरहमना इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम वख्तिम लना मिनका बिखैरिन अजमईन। या अल्लाह करीम, इस निकाह की तक़रीब को अपने फज़्ल व करम से कबूल मंजूर फरमा दीजिए। या अल्लाह करीम, इसकी बरकत से दोनों ख़ानदानों में मोहब्बत, प्यार और उल्फत नसीब फरमा दीजिए। अल्लाह पाक दूल्हा और दुल्हन